खुदावंद मेरा चौपान है और मुझे कमी ना होगी। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बैठाता है। मसीह यीशु के जिंदा जलाली व बरकत नाम में हम सबकी सलामती हो। शुक्रगुजार हैं आपकी दुआओं के, आपके वक्त के लिए। आप दुआओं में याद रखते हैं और आपने दिल लगाया है। यकीनन आपने पिछले 2 मैसेजेस जो हैं खुदावंद मेरा पे ज़रूर सीखा और हम यकीन रखते हैं कि बरकत का बायस भी हुआ। और चाहें तो आप हमारी इनकरेजमेंट के लिए आप ज़रूर अपने कमेंट्स कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे चौपान पे। याद रखिएगा ये ज़रूरी है, थोड़ा सा पीछे जाना इंतहाई ज़रूरी है हमारे लिए। अदन में उसने खुदावंद का इनकार किया, क्योंकि ये साथ साथ जो है ना, इसको हम इसी तौर से ठीक तरह से समझ पाएंगे, क्योंकि आगे जब हमने जाना है उन सारी बातों में कि मुझे कमी ना होगी, वो मुझे राहत के चश्मों के पास, तो ये सब याद रखिएगा। इसमें सबसे पहली बात कि वो उसने हमारे जिस्मानी बाप आदम ने इनकार किया, खुदा की हुजूरी से बाहर गया। ये जितनी बरक़ात का जिक्र है, इनमें जो बुनियादी चीज़ है, मेरे साथ रहिएगा, हमने पहली ही बात इस पर की थी कि उसे अपना खुदावंद कबूल करना इंतहाई ज़रूरी है। जैसे उसे अपना मसीहा, अपना खुदावंद कबूल करते हैं, आप उसकी हजूरी में आ जाते हैं। बाकी सारी बातें जितनी भी आगे बरक़ात हैं, उसके साथ मलाप है, वो सब कुछ जो है, अगर पहला लफ्ज़ उसकी अंडरस्टैंडिंग मिस करते हैं तो अगला हम कुछ भी हासिल नहीं कर पाएंगे। इसलिए पॉसिबल नहीं है जब तक वो उसे खुदावंद उसकी ज़िंदगी, हमारी ज़िंदगी में, यानी वो जो रूह, खुदा का रूह जुदा हुआ, रूहानी मौत मरे, जब तक वो रूहानी तौर पे ज़िंदा नहीं होते, उस रूह को वापस रिसीव नहीं करते, तब तक याद रखें कि वो रिलेशन ही बिल्ड नहीं हो सकता कि वो मेरा है और मैं उसका हूँ। शुक्रगुजार है खुदावंद के हमने नजात का तजर्बा पाया। रूहानी मुर्दगी से, उस मौत से निकलकर हम जिंदा हुए, उसका नूर हमारे दिलों में चमका, उसके साथ हमारा मलाप हुआ, उसके साथ हमारा रिलेशन बिल्ड हुआ और दलेरी से इस पोजीशन पे, इस रिश्ते को समझने के लायक ठहरे। खुदावंद मेरा है, प्रेज द लॉर्ड। अगरचे वो सारी दुनिया के लिए मुआ दफन हुआ, लेकिन अब वो मेरा है और मैं उसका हूँ। एक पर्सनल रिलेशन जो है उसके साथ कायम हुआ और अब मैं उस स्टेज पे आ गया, क्योंकि पहले क्या था, पहले मैं जो है वो अपनी मर्जी से चला थी। और शुक्र है खुदावंद का कि मैं से निकलकर मैं उसमें दाखिल होने लगा, शुरू हो गया। और जब उसमें दाखिल होना शुरू होने से मुराद क्या है, अब दिल चाहता है, पहले दिल चाहता था कि अपनी मर्जी से चलूं, लेकिन अब वक्त के साथ साथ जैसे जैसे मैं कुर्बान होता चला जाता हूँ, याद रखिएगा कुर्बानी यस ज़रूरी है। अगरचे यीशु मसीह मेरे और आपके लिए कुर्बान हुए, लेकिन क्या वो पुरानी फितरत फ़ौरन से ख़त्म होगी? नहीं। वो पुरानी ख्वाहिशात, वो सब कुछ आज भी उछलता है बाज़ुकात, लेकिन हम उसी के फजल से, उसी के रहम से, उसी की उस कुदरत से, खुदाए रूल कुदस की मदद से निकलते हुए चौपान, वो मेरा चौपान। अब यहाँ पे बात जब चौपान की और भेड़ की, याद रखिएगा ये खुदावंद ने, यहोवा ने, वही खुदावंद जिसकी हम बात कर रहे हैं, बाइबल गवाह है, पुराना अहदनामा भरा हुआ है कि अपने आप को मुख्तलिफ नामों से मुतारिफ करवाया, लेकिन सबसे खूबसूरत बात जो है, अपने आप को चरवाहा जो है मुतारिफ करवा के हमेशा खुदावंद ने अपनी खुशनुदी का इजहार किया। इसी सबब से वही यहोवा जिसने बदल लिया, इस दुनिया में आए और फरमाया, अच्छा चरवाहा मैं हूँ जो अपने भेड़ों की निगहबानी, अपने भेड़ों की गलाबानी, अपने भेड़ों के लिए अपनी जान देता हूँ। हम शुक्रगुजार हैं कि जिसने इस बात को समझा, उसने ये भी समझा कि भेड़ जो है वो इंडिपेंडेंट नहीं होती, बल्कि 100% डिपेंडेंट होती है। वो अपनी राह नहीं लेती, बल्कि अपने चरवाहे की आवाज़ की मुंतज़िर रहती है।
اور اپنے چرواہے کی آواز کو فقط سنتی ہی نہیں بلکہ پہچانتی ہے۔ میرے ساتھ رہیے گا، سننے اور پہچاننے میں فرق کیا ہے؟ آپ کسی کی آواز کو سال بعد سنیں، 1.5 سال بعد، 2 سال بعد، تو پوچھنا پڑ جاتا ہے۔ کبھی آپ پہچان لیتے ہیں، کبھی نہیں بھی پہچانتے کہ جی کون بول رہے ہیں۔ اب یہ نہ کہیے کہ جی آج کل تو جناب فون بک میں نمبر سیف ہوتے ہیں تو فوراً نمبر کے ساتھ نام آ جاتا ہے، بے شک، لیکن ہم بات بائبل کی کر رہے ہیں، بات روح کی کر رہے ہیں۔ تو وہاں پر یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ میری بھیڑیں جو ہیں وہ کیا کرتی ہیں؟ میری آواز کو پہچانتی ہیں۔ یہ پہچان کیسے آتی ہے؟ صبح، دوپہر، شام جو اس کی آواز سنتی ہے، جو اس کی آواز پر کان لگاتی ہے، جو اس کے ساتھ وقت گزارتی ہے اور پھر اس کی پیروی میں چلتی ہے، منتظر رہتی ہے کہ وہ مجھے خوراک دے گا، وہ مجھے میرا خیال رکھے گا، وہ میری محافظت کرے گا۔ اور خداوند کے بندہ داؤد جو ہیں، انہوں نے زندگی بھر کا نچوڑ جو ہے، اپنی پوری زندگی کا نچوڑ، اور ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ وہ بنی اسرائیل قوم کے چرواہا، اگرچہ پیشے کے اعتبار سے ہمارے باپ ابراہیم، اسحاق، یعقوب، موسیٰ، یہ سب بھی چرواہے، اچھے چرواہے، لیکن خدا کے بندہ داؤد جو ہے وہ پیشے کے اعتبار سے ہمارے بزرگ جو ہیں وہ چرواہے بھیڑوں کے پیچھے، لیکن ساتھ ہی ساتھ خداوند نے انہیں بنی اسرائیل کی چوپانی کا پریولیج دیا اور انہوں نے پوری زندگی کا نچوڑ جو ہے نکال کر زبور 23 میں رکھ دیا ہے۔ اس لیے اگلا ہے جو ہے اس کو اسی کے ساتھ ہم کور کر لیتے ہیں۔ یہ نہیں کہ خداوند، میرے ساتھ رہیے گا، یہ ہر سانس میں مجھے اور آپ کو ریلائز کرنا ہوگا، خداوند وہ میرا مسیحا، میرا آقا، میرا خداوند میرا ہے، چوپان ہے، وہ میرا چرواہا ہے۔ اپنی ساری فکریں ہی فقط نہیں، یاد رکھیے گا، صرف فکریں نہیں، بے شک فکریں بھی، ساری ضرورتیں بھی، لیکن اس سے کہیں زیادہ اپنی چوائس، اپنی ول، اپنی راہیں، اپنی مرضی، یہ سب کچھ اس کے سپرد کرتے ہوئے جب بھی ہم کہہ پائیں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ یاد رکھیے گا، یہ نہیں ہے کہ وہ میرا چرواہا تھا یا ہوگا، یہ صبح کے 3 بجے ہوں، رات کے 12 بجے ہوں، دوپہر ہو، شام ہو، خداوند میرا چوپان ہے۔ خدا کا بندہ داؤد خدا روح القدس سے مامور کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ میری زندگی کی ہر سانس منتظر ہے اس کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے، اس کی آواز سننے کے لیے، اس کی پیروی میں چلنے کے لیے اور اس کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے۔ اس لیے تھا میں نہیں جانا، آنے والے وقت کے منتظر نہیں، بلکہ ابھی اسی گھڑی، اسی لمحہ اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ میرا اور اس کا رشتہ ابدی ہے۔ اسی کانشس میں، اسی یقین میں کہ وہ میرے ساتھ ہے۔ وقت آنے پر ہم ضرور بات کریں گے اور اس سائن کو، اس علامت کو ضرور جانیں گے کہ خداوند جس کے ساتھ ہوتا ہے وہاں پہ کیا کیا چیزیں ظہور میں آتی ہے، نظر آتی ہے، مینیفیسٹ ہوتی ہے۔ سو شکر گزاری کرتے ہیں کہ بے شک یاد رکھیے گا، یسوع مسیح اچھے چرواہے اور فرماتے ہیں میں نہ تمہیں چھوڑوں گا اور نہ کبھی تجھ سے دستبردار ہوں گا۔ وہ کل اور آج بلکہ اب تک یکساں ہے۔ سوال مجھ سے اور آپ سے ہے کہ کیا ہم اس کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم اس کی آواز پر ہمیشہ لبیک کہنے کو تیار ہیں کہ ہاں خداوند آپ ہمیشہ ہی میرے چوپان ہیں، اب میری مرضی میری نہ رہی، میری سوچیں میری نہ رہی، میرے خیال میرے نہ رہے، بلکہ میں سے نکل کر آپ میں شامل ہوا ہوں اور
मेरी खुशनुदी, मेरा जीने का पर्पस और मकसद फ़कत आप ही की खुशनुदी है। आए शुक्रगुजारी करेंगे 1 मिनट के लिए चंद अल्फाज के साथ। खुदाए रुल कुद्दस, यीशु के नाम में एक बार फिर अपने आप को और एक एक ज़िंदगी को, एक एक बहन को, एक एक भाई, बुजुर्ग, बच्चे को, जहाँ जहाँ भी आपका ये कलाम पहुँचता है, यीशु के नाम में मिन्नत करते हैं कि इस कलाम को हमारी रूह बदन जान में समा जाने दीजिए। खुदाए रुल कुद्दस, मदद फरमाइए हिकमत और मुकाशफा की रूह के साथ, ताकि ये 30 गुना, 60 गुना, 100 गुना फल लाए और हम अपने खुदावंद की भली मर्जी के मुवाफिक अपनी ज़िंदगी के दिन पूरे कर सके। रूह बदन जान की शिफा का काम जारी और सारी रहे और यीशु नाम हमारी ज़िंदगियों में सरबुलंद होता रहे। मसीह के नाम में आमीन।